पैगाम दिया कि ऐ मेरे बंदो, ऐ सादतपुर के लोगों, तुम अपने अंदर मेरा डर पैदा कर लो। उठाइए कुरान, अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर बयान फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, यानी अल्लाह ने तमाम के तमाम मोमिनों से, तमाम के तमाम ईमान वालों से, ऐ लोगों अगर तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, ऐ लोगों अगर तुम क़यामत के दिन पर ईमान रखते हो, ऐ लोगों अगर तुम जन्नत और जहन्नम के ऊपर ईमान रखते हो, तो क्या करो, तुम अपने अंदर मेरा डर पैदा कर लो, यानी तुम अल्लाह का डर अपने अंदर पैदा कर लो। पहला मैसेज। फिर दूसरी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला दुनिया इंसानियत के तमाम लोगों को, आसमां के नीचे इस धरती के ऊपर तमाम के तमाम लोगों को, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे बुद्धिस्ट हो, चाहे जैनी हो, चाहे वो किसी भी धर्म के मानने वाला क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी रिलीजन के मानने वाला क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी के मानने वाला क्यों ना हो, अल्लाह ने तमाम के तमाम लोगों को, आसमां के नीचे धरती के ऊपर बसने वाले तमाम के तमाम लोगों को, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक जितने भी लोग हैं, जितने भी धर्म के मानने वाले हैं, तमाम के तमाम लोगों को ये पैगाम दे दिया, या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम, कि ऐ लोगों तुम अपने अंदर मेरा डर पैदा कर लो, ऐ लोगों तुम अपने रब का डर अपने अंदर पैदा कर लो। अल्लाह भी कुरान करीम के अंदर ये पैगाम दे रहा है। क्यों दे रहा है? सुनते जाइए तब ना आपको पता चलेगा। पूरी बात सुनिए, पैगाम अल्लाह ने क्यों दिया, मुझसे डरिए। जरूरी है आज इस वक्त में अपने अंदर अल्लाह का डर पैदा कर लेना। आयत हो गई, बहुत सारी आयतें। चलिए हदीस भी सुना देता हूं आपको। हदीस, अल्लाह के प्यारे नबी जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं नबी का नाम लूँ तो जोर से आप भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करें। नबी अकरम जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे भाइयों कुरान करीम के अंदर सिर्फ अल्लाह ने, बल्कि अल्लाह के साथ साथ नबी भी इसी चीज का पैगाम दे रहा है कि ऐ सादतपुर के लोगों, ऐ सादतपुर के नौजवानों, ऐ सादतपुर के औरतों, सुनो, इत्तक़िल्लाह। इंपरेटिव सेंटेंस के साथ, इंपरेटिव सेंटेंस, ऐ लोगों इत्तक़िल्लाह, उस अल्लाह से डरो। फिर आगे फरमाया कैसे डरो, कहां कहां डरो। फिर अल्लाह के नबी ने वजाहत कर दी। क्या वजाहत, देखिए मेरे भाइयों, दो लफ्जों में अल्लाह के नबी ने तमाम चीजें बयान कर दी। दो लफ्जों में, दो सेंटेंस में। वो चीज क्या है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इत्तक़िल्लाह, एक अल्लाह से डरो, हैतुमा कुंता, तुम जहां भी रहो, जिस हाल में भी रहो, जिस मुल्क में भी रहो, जिस परिस्थिति में रहो, जिस सिचुएशन में रहो, अगर डरो तो बस अल्लाह से डरो। ये कौन बयान कर रहा है? मैं नहीं, कौन? हमारे और आपके आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, इत्तक़िल्लाह हैतुमा कुंता, तुम जहां भी रहो, कर डरो, अपने रब से डरो, किसी और से डरने की जरूरत नहीं है। अब कैसे डरो? अब रास्ते से चल रहे हैं, कोई लोग आपकी गर्दन पर तलवार रख दिए। सुनिए, होता है ना, आज कुछ जो है नामर्दों की फौजें घूम रही हैं, नामर्दों की फौजें भीड़ लगाकर घूम रही है। साहब लगा दो नारा। ये नारा लगाने वाले कौन है? आज मैं साबित करके जाऊंगा उनकी किताबों से। गर्दन पर तलवार रख देते हैं। पैगाम दिया कि ऐ मेरे बंदो, ऐ सादतपुर के लोगों, तुम अपने अंदर मेरा डर पैदा कर लो। उठाइए कुरान, अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर बयान फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, यानी अल्लाह ने तमाम के तमाम मोमिनों से, तमाम के तमाम ईमान वालों से, ऐ लोगों अगर तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, ऐ लोगों अगर तुम क़यामत के दिन पर ईमान रखते हो, ऐ लोगों अगर तुम जन्नत और जहन्नम के ऊपर ईमान रखते हो, तो क्या करो, तुम अपने अंदर मेरा डर पैदा कर लो, यानी तुम अल्लाह का डर अपने अंदर पैदा कर लो। पहला मैसेज। फिर दूसरी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला दुनिया इंसानियत के तमाम लोगों को
आसमां के नीचे इस धरती के ऊपर तमाम के तमाम लोगों को, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे बुद्धिस्ट हो, चाहे जैनी हो, चाहे वो किसी भी धर्म के मानने वाला क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी रिलीजन के मानने वाला क्यों ना हो, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी के मानने वाला क्यों ना हो, अल्लाह ने तमाम के तमाम लोगों को आसमां के नीचे धरती के ऊपर बसने वाले तमाम के तमाम लोगों को, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक जितने भी लोग हैं, जितने भी धर्म के मानने वाले हैं, तमाम के तमाम लोगों को ये पैगाम दे दिया, या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम, कि ऐ लोगों तुम अपने अंदर मेरा डर पैदा कर लो, ऐ लोगों तुम अपने रब का डर अपने अंदर पैदा कर लो। अल्लाह भी कुरान करीम के अंदर ये पैगाम दे रहा है। क्यों दे रहा है? सुनते जाइए तब ना आपको पता चलेगा। पूरी बात सुनिए, पैगाम अल्लाह ने क्यों दिया, मुझसे डरिए। जरूरी है आज इस वक्त में अपने अंदर अल्लाह का डर पैदा कर लेना। आयत हो गई, बहुत सारी आयतें। चलिए हदीस भी सुना देता हूं आपको। हदीस अल्लाह के प्यारे नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं नबी का नाम लूँ तो जोर से आप भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करें। नबी अकरम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे भाइयों कुरान करीम के अंदर सिर्फ अल्लाह ने बल्कि अल्लाह के साथ साथ नबी भी इसी चीज का पैगाम दे रहा है कि ऐ सादतपुर के लोगों, ऐ सादतपुर के नौजवानों, ऐ सादतपुर के औरतों सुनो, इत्तक़िल्लाह। इंपरेटिव सेंटेंस के साथ, इंपरेटिव सेंटेंस, ऐ लोगों इत्तक़िल्लाह, उस अल्लाह से डरो। फिर आगे फरमाया कैसे डरो, कहां कहां डरो। फिर अल्लाह के नबी ने वजाहत कर दी। क्या वजाहत, देखिए मेरे भाइयों, दो लफ्जों में अल्लाह के नबी ने तमाम चीजें बयान कर दी। दो लफ्जों में, दो सेंटेंस में। वो चीज क्या है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं इत्तक़िल्लाह, एक अल्लाह से डरो, हैतुमा कुंता, तुम जहां भी रहो, जिस हाल में भी रहो, जिस मुल्क में भी रहो, जिस परिस्थिति में रहो, जिस सिचुएशन में रहो, अगर डरो तो बस अल्लाह से डरो। ये कौन बयान कर रहा है? मैं नहीं, कौन? हमारे और आपके आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं इत्तक़िल्लाह हैतुमा कुंता, तुम जहां भी रहो कर डरो, अपने रब से डरो, किसी और से डरने की जरूरत नहीं है। अब कैसे डरो? अब रास्ते से चल रहे हैं, कोई लोग आपकी गर्दन पर तलवार रख दिए। सुनिए, होता है ना, आज कुछ जो है नामर्दों की फौजें घूम रही हैं, नामर्दों की फौजें भीड़ लगाकर घूम रही है। साहब लगा दो नारा। एक नारा लगाने वाले कौन है? आज मैं साबित करके जाऊंगा उनकी किताबों से। गर्दन पर तलवार रख देते हैं। आज वो खुशी की फीलिंग आई कि माशाअल्लाह कितनी खूबसूरत आप लोगों ने मस्जिद बनाई। फिर मस्जिद की चारों तरफ यानी मस्जिद की जो है बाउंड्री भी आप लोगों ने लगा दिए। फिर जमात के ठहरने के लिए, लोगों के ठहरने के लिए आप लोगों ने इंतज़ाम भी किया कमरे का। अब जाहिर सी बात है कि इसके लिए हमें तो कहीं और से पैसा नहीं आता है, कहीं और से तो हमें मदद नहीं आती है। ये हमारी आपकी मस्जिद है, हमारे गांव की मस्जिद है, हमारा पैसा से ये मस्जिद बनती है, अल्लाह का घर बनता है। इसलिए जितने भी लोग हैं, अभी नहीं, दुआ करने के बाद तमाम लोगों से मैं मुसाफा करूंगा और अल्लाह के घर के वास्ते जिससे जितना हो पाए आप उतना कर दीजिएगा। कोई भी हाथ खाली नहीं रहना चाहिए। जब कल क़यामत के दिन आपसे पूछा जाएगा, आपसे सवाल किया जाएगा कि हे मेरा बंदा बता तूने दुनिया में मेरे लिए क्या किया था, तो आप ये जवाब दे सके कि अल्लाह मैं तो बड़ा गुनाहगार था, बड़ा खताकार था, लेकिन अल्लाह तेरी मस्जिद के लिए, तेरा घर के लिए जलसा हो रहा था, मौलवी तनवीर आलम ने तेरे घर के लिए कुछ हमसे मदद मांगी थी, कुछ मांगा था, तो मेरे पास जितना था मैंने सब कुछ तेरे घर के लिए मैंने दे दिया था, कुर्बान कर दिया था। ये अल्लाह बस यही है जो मैंने दुनिया में जाकर सही काम किया था। हो सकता है कि इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला आपको जहन्नम की आग से बचा ले, यही चीज़ आखिरत में आपकी नजात का जरिया बन जाए। मेरे प्यारे साथियों, कोई भी हाथ खाली नहीं जाना चाहिए। इंशाअल्लाह अभी दुआ होगी,
دعا ہونے کے بعد میرے حفظ الرحمان بھائی کی ریکویسٹ کی وجہ سے میں ایک بدائی نظم پڑھوں گا، کیونکہ موت کی کوئی گارنٹی نہیں۔ ابھی میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، کل میرا بہت دور پروگرام ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ آس لگائے بیٹھے ہیں کہ مولانا آئیں گے، ان کی زبان سے تقریر سنوں گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ جاتے جاتے میری موت آ جائے۔ آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں، سب بیٹھے ہیں، ہو سکتا ہے کہ کل کا سورج آپ دیکھ نہ سکے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر انسان کو مرنا ہے۔ الموت قدح کل نفس شاربہ والقبر باب کل نفس داخلہ، ہر انسان کو قبر کے اندر جانا ہے۔ یہ بات یقینی ہے، یہ بات حقیقت پر مبنی ہے کہ کوئی بھی انسان جب رب کی عدالت میں میری حاضری ہوگی، جب رب کی عدالت میں میری پیشی ہوگی اور مجھ سے سوال کیا جائے گا، مجھ سے پوچھا جائے گا کہ بتاؤ کہ تم نے جنگل میں بکری کیوں بیچا تھا؟ اے اجنبی شخص مجھے بتاؤ، کل قیامت کے روز میں اللہ کی سزا سے کیسے بچوں گا؟ یہ ہوتا ہے اللہ کا ڈر۔ اللہ کا ڈر کسے کہتا ہے؟ ماں بیٹی سے کہتی ہے بیٹی جا دودھ میں پانی ملا دے۔ اچھا میرے سامنے جو لوگ بیٹھے ہیں، آپ میں سے کوئی چائے بیچتے ہیں؟ بیچتے کہ نہیں بیچتے ہیں؟ بیچتے ہیں کیا صاحب؟ کوئی پردھان منتری بننے والا نہیں ہے؟ چائے بیچا کیجیے، چائے بیچنے سے پردھان منتری بنتا آپ نے تو دیکھ ہی لیا، ایک بار نہیں دو بار، تین بار بن گئے، 2 بار۔ اچھا ماں بیٹی سے کہتی ہے بیٹی جا دودھ میں پانی ملا دے، بیٹی کہتی ہے ماں نہیں میں دودھ میں پانی نہیں ملا سکتی، اس لیے کہ امیر المومنین حضرت عمر کا فرمان ہے، امیر المومنین حضرت عمر کا قانون ہے کہ جو بھی دودھ میں پانی ملاتا ہوا پکڑا جائے گا وہ سزا کے مستحق ہوگا۔ ماں بیٹی سے کہتی ہے ارے بیٹی ابھی تو بچی ہے، نادان ہے، چھوٹی ہے، جا دودھ میں پانی ملا دے۔ دودھ میں اگر تو پانی ملائے گی تو حضرت عمر کو تھوڑی نہ پتا چلے گا۔ بیٹی جواب دیتی ہے میری ماں چلو میں نے مان لیا، دنیا میں نے دودھ میں پانی کی ملاوٹ کر دی، میں نے پانی ملا دیا دنیا میں، تو میں اللہ یعنی حضرت عمر کی سزا سے بچ جاؤں گی، لیکن آخرت میں جو میرا رب ہے، جو حضرت عمر کا رب ہے، جو آپ کا رب ہے، اس کی نظر سے، اس کی عدالت سے بچ نہیں پاؤں گی۔ یہ ہوتا ہے اللہ کا ڈر۔ اللہ کا ڈر کیا ہوتا ہے؟ پھر حدیث سنتے جائیے، صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے پیارے نبی بیان فرماتے ہیں سبعۃ یذلھم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ۔ اور لوگوں کہ قیامت کے روز 7 طرح کے انسانوں کو، 7 طرح کے لوگوں کو، 7 پرکار کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی سورج کی گرمی سے بچا کر اپنے عرش کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے گا۔ ان 7 طرح کے لوگوں میں سے، ان 7 پرکار کے لوگوں میں سے، ان 7 قسم کے لوگوں میں سے ایک قسم کا لوگ وہ ہوگا کہ دنیا میں کوئی خوبصورت سی لڑکی اس سے کہتی تھی چلو دیگا چلو گھومنے کے لیے، خوبصورت سی لڑکی کہتی تھی چلو سعادت پور میں جلسہ ہونا ہے، بابا بھی جلسہ میں جائیں گے، ماں بھی جلسہ میں جائیں گی، بھائی بھی مولوی تنویر کا بہت بڑا فین ہے، مولوی تنویر جب تک تقریر کرے گا میرا بھائی بھی گھر کے اندر نہیں آئے گا، گھر پورا خالی ہے، گھر میں آ جاؤ، ہم دونوں گھر میں کچھ وقت گزار لیں گے، کچھ ٹائم یعنی بتا دیں گے۔ اب وہ بندہ جواب دیتا ہے، حدیث کہتی ہے، نبی کہتا ہے، شریعت کہتی ہے، اسلام کہتا ہے کہ اس نوجوان نے یہ جواب دے دیا کہ سنو انی اخاف اللہ، میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میرے اندر اللہ کا ڈر ہے، میرے اندر اللہ کا خوف ہے، میں تمہارے ساتھ یہ غلط کام نہیں کر سکتا۔ یہ ہوتا ہے اللہ کا ڈر۔ اور سننا ہے اللہ کا ڈر میرے بھائیوں، اپنے اندر اللہ کا ڈر پیدا کرو،
اپنے اندر اللہ کا خوف پیدا کرو، آپ دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے اور انشاءاللہ تعالی آپ آخرت کے اندر بھی کامیاب ہو جائیں گے۔ ایک باپ اپنا بیٹا سے یہی تعلیم دے رہا ہے، میں پھر سے آ رہا ہوں، ہم صرف بچہ پیدا کرنا جانتے ہیں، باپ کیسے بنا جاتا ہے نہیں جانتے ہیں۔ جاننا چاہیے تو قرآن اٹھا کر پڑھو، آپ کو پتا چلے گا کہ ایک باپ اپنا بیٹا سے کیا نصیحت کر رہے ہیں، کہ اللہ نے ایک باپ کی نصیحت کو قرآن کریم کے اندر ریکارڈ کر دیا، ایک باپ کی نصیحت کو قرآن کریم کے اندر ریکارڈ کر دیا، نقل کر دیا۔ باپ، اللہ ہم سب کو حضرت لقمان علیہ السلام جیسا باپ بننے کی توفیق عطا فرمائے، پر اللہم آمین۔ باپ بیٹا سے کہتا ہے، بیٹا یا بنیا انہا ان تکو مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بہا اللہ۔ اے میرا بیٹا، اس آیت کو سنیے، ایک رائے کے دانے کے برابر بھی اگر کوئی چیز، اے میرا بیٹا اگر ایک رائے کے دانے کے برابر بھی کوئی چیز دنیا کے اندر کسی چٹان کے نیچے، کسی پہاڑ کے نیچے، کسی پتھر کے نیچے اگر پڑی ہوگی، اگر چھپی ہوگی، تو کل قیامت کے روز اللہ اس کو بھی سامنے لے کر آئے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک باپ اپنے بیٹے سے، اپنی اولاد سے یہ نصیحت کر رہے ہیں، یہ پیغام دے رہے ہیں، یہ میسیج دے رہے ہیں کہ میرا بیٹا دنیا کے اندر جو بھی کرنا بڑا سوچ سمجھ کر کرنا، اے میرا بیٹا دنیا میں کر ڈرنا، اللہ سے ڈرنا، اس لیے کہ دنیا میں تم جو بھی کرو گے کل قیامت کے روز اللہ کے سامنے اس کا جواب دینا پڑے گا، اللہ کے سامنے اس کا جواب دینا پڑے گا۔ یہ ہوتا ہے اللہ کا ڈر۔ وَأُوذِيَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا۔ اس آیت کو بھی ذرا سنیے۔ کل قیامت کے روز حفظور بھائی کو اس کا نامہ اعمال دیا جائے گا، فیروز بھائی کو اس کا نامہ اعمال دیا جائے گا، مولوی تنویر کو میرا نامہ اعمال دیا جائے گا، سب کو، آپ کو، سب کو نامہ اعمال دیا جائے گا۔ آپ اپنے نامہ اعمال کو پڑھیں گے، ایسے دیکھیں گے، دیکھنے کے بعد آپ اللہ سے سوال کریں گے کہ اللہ یہ کیسی کتاب ہے، یہ کیسا نامہ اعمال ہے کہ دنیا کے اندر میں نے لوگوں کی نظر میں، لوگوں کی نظر سے چھپ کر بھیڑ میں، تنہائی میں، رات کے 12 بجے، دن کے 12 بجے، اللہ میں نے جو بھی کیا تھا تمام کے تمام گناہ اس کے اندر ریکارڈ ہے، اس کے اندر نقل ہے، یہ اللہ اس کے اندر درج ہے۔ اللہ یہ کون سی کتاب ہے، یہ کیسا نامہ اعمال ہے؟ اس سے پتہ کیا چلا؟ اللہ سے ڈرو، کل قیامت کے دن ہر چیز کا، ایک ایک چیز کا ذرہ برابر، اگر رائی کے دانے کے برابر بھی دنیا میں اچھا کام کریں گے اس کا بھی حساب دینا ہے، غلط کام کریں گے اس کا بھی حساب دینا ہے۔ میرے بھائیوں، میرا معمول ہے میں جہاں بھی جاتا ہوں 1.5 گھنٹہ تقریر کرتا ہوں، لیکن آپ کے مدنہ پور میں جب آتا ہوں تو 2 گھنٹہ تقریر کرتا ہوں، 2 گھنٹہ سے زیادہ میں تقریر نہیں کرتا۔ اللہ نے مجھے اتنی صلاحیت سے نوازا ہے، اللہ نے مجھے اتنا علم دیا ہے کہ اگر میں چاہوں آپ کے سامنے ایک مضمون پر، ایک عنوان پر 2-2 گھنٹہ، 3-3 گھنٹہ، 3.5 گھنٹہ میں تقریر کر سکتا ہوں۔ اللہ نے وہ قوت مجھے نوازا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، مسئلہ یہ ہے کہ ہم انسان ہیں، کوئی مشین تو نہیں۔ ہر رات جاگنا، 16 گھنٹے کا سفر کرنا، پھر کل جا کر پروگرام کرنا، پوری رات کا جاگنا، میرے بھائیوں بڑی پریشانی ہوتی ہے، بڑا مشکل ہوتا ہے، گلے میں درد ہوتا ہے، آواز پھنسنے لگتی ہے۔ پھر رات کے 2-2 بجے کے بعد، رات کے 1.5 بجے کے بعد آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں۔ میرے کچھ بھائی آج بات نہیں کر پا رہے تھے، میں نے کہا صاحب آواز میں کیا ہوا، بات کیوں نہیں کر پا رہے؟ کہ صاحب آج ہم لوگ نعرہ لگانے کے لیے گئے تھے، کینوس کرنے کے لیے گئے تھے تو آواز بیٹھ گئی ہے۔ صاحب یہ بات سچ ہے، یہ تو اللہ کی رحمت اور اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ 2-2 گھنٹہ،
ढाई घंटा बोल लेते हैं, वरना एक इंसान के बस की बात नहीं कि हर रात 16 घंटा सफर करे, 16 घंटा रात को पूरी रात जागे और जागने के बाद फिर 2 घंटा रात के 2:30 बजे तकरीर कर दे। ये हमारे बस की बात नहीं, ये किसी इंसान की बस की बात नहीं, ये तो अल्लाह का फजल व करम है कि हम लोग आपके सामने आते हैं और 2 घंटा बोल कर चले जाते हैं। मेरे प्यारे साथियों, मैंने पक्का 2 घंटा मैंने आपके सामने तकरीर की अल्लाह के डर के ताल्लुक से, और आपको मैंने अहम पैगाम दिया बेटियों के ताल्लुक से और अल्लाह के डर के ताल्लुक से। मेरे प्यारे साथियों, अगर मैं बाहयात रहा इंशाअल्लाह फिर आपके इलाके में आऊँगा, फिर मैं किसी दूसरे उन्वान पर दूसरे टॉपिक पर बात करूँगा। लेकिन अभी मैं तकरीर इख्तिताम नहीं किया हूँ, अब इंशाअल्लाह दुआ भी होनी है क्योंकि रात काफ़ी हो चुकी है, अभी दुआ भी होनी है और 2 बजने को है। मैं इसलिए ख़त्म कर रहा हूँ क्योंकि 2:50 को मेरी गाड़ी है, गाड़ी भी मुझे पकड़नी है, वरना दिल तो करता था कि आप लोगों की मोहब्बत से, फिरोज भाई की मोहब्बत से और 15-20 मिनट खींच लूँ। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, मेरा एक उसूल है कि मैं जलसे में कभी चंदा नहीं करता, जलसे में जाकर मैं कभी चंदा नहीं करता, लेकिन जब ज़रूरत आ पड़ती है तो कभी कभार लोगों के सामने बस कुछ बातें रख देता हूँ चंदे के ताल्लुक से। अभी मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं को तमाम हदीस से लाकर आपको सुनाऊं कि चंदे की फजीलत क्या है, अल्लाह का घर मस्जिद बनाने की फजीलत क्या है, अगर आप मस्जिद में डोनेट करेंगे, चंदा करेंगे, अगर मस्जिद में दान करेंगे तो आपको क्या फ़ायदा मिलेगा। मेरे प्यारे साथियों, वो वक्त नहीं है कि मैं आपके सामने वजाहत करके मैं बताऊं, लेकिन इतना बता के जा रहा हूं कि 2 साल पहले जब मैं आया था मस्जिद उस वक्त बन रही थी।